10 मई की सुबह पाकिस्तान के आसमान पर एक हल्की सुनहरी रोशनी फैल रही थी, मगर ये रोशनी आम दिनों जैसी नरम और खुशबू भरी नहीं थी। आज की किरणों में एक जलाल था, एक खामोश गरज थी, जैसे सूरज खुद ये जानता हो कि आज जमीन और आसमान एक ऐसी दास्तान के गवाह बनने वाले हैं कि जो तारीख में हमेशा जिंदा रहेगी। हवाएं भी मामूल से भारी महसूस हो रही थी। पाक फजाइया के बेस के हर कोने में एक गैर मरई तनाव छाया हुआ था। आज पाकिस्तान एयरफोर्स का हर सिपाही, हर अफसर जानता था कि ये मिशन आम नहीं, ये ईमान, महारत और कुर्बानी का सबसे बड़ा इम्तिहान है। आज बुनियानुल मरसूस का आगाज हो चुका था। पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का आगाज कर दिया है, जिसका मतलब होता है सीसा किला। इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना, बेशक अल्लाह ताला हुब करता है, अल्लाह ताला मोहब्बत करता है उन लोगों से। कौन? युकातिलूना, जो क़िताल करते हैं, फी सबीली, जो उसकी राह में क़िताल करते हैं, जिहाद करते हैं। किस अंदाज से जिहाद करते हैं? सफ़न, सफ बस्ता होकर जिहाद करते हैं। कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस, गोया वो सीसा पिलाई हुई इमारत या सीसा पिलाई हुई दीवार है। पाक फजाइया के इस मिशन के आगाज से पहले ही दुश्मन की सरहदों पर पाकिस्तान आर्मी आग और धमाकों का तूफान बर्पा कर रही थी। पाकिस्तान आर्मी के मिसाइल फतह 1, फतह 2 आर्टिलरी के साथ दुश्मन के फौजी किलों पर बारिश की तरह गिर रहे थे। हर मिसाइल एक कहानी सुना रहा था, हर धमाका दुश्मन के दिल को हिला रहा था। जमीनी कमांड सेंटर्स, असलहा डिपो और एयर डिफेंस स्टेशन लम्हों में तबाह हो रहे थे। Pakistan responded with a relentless, a massive barrage of missiles and rockets into Indian military facilities, bases inside India, air bases, weapon storage, and along that disputed line of control in Kashmir. धुआं और शोले दुश्मन के आसमान को सुर्ख कर रहे थे, लेकिन असल मार्का अभी बाकी था। वो मार्का जो दुनिया के सबसे मजबूत फजाई दिफाई निजाम S-400 के साथ होने वाला था। जी हाँ, दुश्मन भारत का गुरूर खाक में मिलने वाला था। ये कहानी लेके आगे बढ़ता हूँ, लेकिन इससे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फॉलो करें। मैं सईद उमर शाह लेके आया हूँ एक ऐसी कहानी जिसे सुनकर आपका जज्बा हुब्बुल वतनी जाग उठे। मेरे दोस्तों, S-400 रूस का तैयार करदा दुनिया का सबसे जदीद फजाई दिफाई निजाम, जो 400 किलोमीटर दूर से तैयारों को देख सकता है, बैक वक्त दर्जनों अहदाफ को लॉक कर सकता और माक 14 तक की रफ्तार से जाकर उन्हें मिट्टी में मिला देता है। दुश्मन का मानना था कि जब तक ये रडार चल रहा है, आसमान में कोई परिंदा भी बगैर इजाजत नहीं उड़ सकता। ये सिर्फ हथियार नहीं, बल्कि नफ्सियाती जंग का हथियार भी था। एक ऐसा किला जिसे तोड़ने का सोचना भी पागलपन समझा जाता था, मगर आज पाक फजाइया इस किले के दरवाजे तोड़ने का अज़म रखी थी और विंग कमांडर मलिक रिजवानुल हक के दिल में था कि आज ये मार्का मुझे फतह करना ही है। मेरे दोस्तों, पाक फजाइया का ये शाहीन जो मिसाइल यूज कर रहा था, वो पाक फजाइया के फखर JF-17 थंडर ब्लॉक 3 पे लादा गया था और इस मिसाइल का नाम है CM-400 AKG हाइपरसोनिक मिसाइल और इसकी रेंज 240 किलोमीटर है। यानी कि इसको S-400 को निशाना बनाने के लिए S-400 के कम से कम 240 किलोमीटर की किल जोन के अंदर आना पड़ता। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि S-400 400 किलोमीटर की रेंज तक किसी भी जहाज को निशाना बना सकता है और CM-400 AKG हाइपरसोनिक मिसाइल, उसकी जो रेंज है वो 240 किलोमीटर के लगभग है। यानी कि मलिक रिजवान साहब को दुश्मन के सैम के यानी सरफेस टू एयर मिसाइल S-400 की रेंज के अंदर आकर उस पर निशाना लगाना था ताकि वो श्योर किल कर सके। यहाँ पर S-400 मुकम्मल तौर पे इनके लिए जानलेवा साबित हो सकता था। ये वो मरहला था जहां हिम्मत की कमी या खौफ का साया मिशन को बर्बाद कर सकता था, मगर मलिक रिजवान साहब की आंखों में सिर्फ एक रोशनी थी, वतन की हुर्मत की रोशनी। पाक फजाइया के इस शाहीन S-400 को तबाह करने के लिए इंतहाई लो लेवल यानी निचली सतह पर परवाज की और अपने रडार को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया। ये उड़ान सिर्फ रफ्तार ही नहीं बल्कि नेविगेशन स्किल्स का भी कमाल इस्तेमाल था। अकल, होशियारी और नाकाबिले यकीन महारत पर मुबनी था। आप जरा वो फील तसव्वुर कीजिए, ये एक
تصوراتی کہانی بیان کر رہا ہوں کہ جو ایئر بیس میں ممکنہ طور پہ ہو رہی ہوگی. سنیے گا. ایک رات پہلے وار روم میں نقشے اور چارٹس بچھے تھے. ریڈار کی رینج سرخ لکیر سب کو خاموش کر رہی تھی. بریفنگ میں ونگ کمانڈر صاحب کو بتایا گیا تھا کہ کمانڈر رضوان، once you cross this line there is no turning back، یعنی کہ ایک بار آپ نے یہ لائن کراس کر لی تو واپسی کا کوئی رستہ نہیں تھا. پاک فضائیہ کے شاہین نے پرسکون لہجے میں کہا، سر I am not planning to turn back، یعنی کہ میرا واپسی کا ارادہ نہیں. یہ الفاظ کمرے میں موجود ہر افسر کے دل میں اتر گئے. شوق شہادت کا یہ جذبہ دیکھ کر ہر کسی کے دل میں یہی تمنا پیدا ہوئی کہ کاش یہ مشن اس کو مل جاتا. ایک جونیئر آفیسر نے آہستہ سے کہا، سر ہم آپ کی واپسی کے لیے دعا کریں گے. رضوان مسکرائے اور کہا، میری واپسی کی فکر نہ کرو، فتح کی فکر کرو. پاکستان کی فضاؤں میں فجر کی اذان ہو رہی تھی. پاک فضائیہ کے ٹیکنیشینز CM-400 کو JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے بازو پہ جوڑتے ہوئے رضوان صاحب کی طرف دیکھ رہے تھے. ان کی آنکھوں سے لگ رہا تھا جیسے یہ کہہ رہے ہو، سر ہمارا لگایا یہ میزائل آج تاریخ لکھے گا. ونگ کمانڈر ملک رضوان الحق نے ہلکی سی مسکراہٹ دی اور آخری بار کاکپٹ کے آلات کو چیک کرنے میں لگ گئے. اسی دوران انجن کی شور کے درمیان گراؤنڈ کنٹرول کی آواز آئی، Eagle 1 cleared for takeoff. May the skies be yours. اللہ کی رحمت کا سایہ توحید کا پرچم لہرایا. اے مرد مجاہد جاگ سدا، اب وقت شہادت ہے آیا. یہ بولتے ہوئے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں. سوچے اس وقت ملک رضوان الحق صاحب کی فیلنگ کیا ہوگی. یہ وہ قوم ہے جو جیتی ہی شہادت کی تمنا دل میں لیے ہے. نیلی فضا میں تنہا شیر نے پوری طاقت سے رنوے پر دوڑ لگائی. JF-17 کے پیچھے زمین رہ گئی اور آسمان کو اس نے گلے لگا لیا. پاک فضائیہ کا یہ شاہین نچلی پرواز کرتے ہوئے دشمن کے ریڈار سے بچتے ہوئے آگے بڑھ رہا تھا. زمین کے خم، دریا کے موڑ اور پہاڑوں کی اوٹ ان کے واحد ساتھی تھے. ہر گزرتا کلومیٹر انہیں اپنے ٹارگٹ S-400 کے قریب لے جا رہا تھا. ان کے دل کی دھڑکن معمول پر تھی. ایمان نے خوف کو جلا کر راکھ کر دیا تھا. میرے دوستو، آہستہ آہستہ وہ لمحہ آتا جا رہا تھا کہ جب یہ مشن اپنے جوبن پہ پہنچنا تھا. جب ہدف 240 کلومیٹر رہ گیا، پاک فضائیہ کے اس شاہین نے ریڈار آن کیا. S-400 کا لاک حاصل ہوتے ہی کاکپٹ میں سرخ لائٹ چمکنے لگی. لیکن دشمن کا ریڈار انہیں دیکھ چکا تھا، مگر بہت دیر ہو چکی تھی. ملک صاحب نے اپنا CM-400 AKG لانچ کیا. Target locked. Launching missile. اور اسی لمحے یہ میزائل، یہ ہائپر سونک میزائل آسمان کو چیرتا ہوا اپنے ہدف کی طرف لپکا. اس سے پہلے کہ بھارتی فضائیہ کے S-400 کے ریڈار کو آپریٹ کرنے والے ٹیکنیشینز کچھ سمجھ پاتے، پاکستان نے سارے ریڈار جام کر دیے. اب ہم تباہ ہو جائیں گے. پاک فضائیہ کے شاہین کا لانچ کیا ہوا یہ ہائپر سونک میزائل پلک جھپکتے میں ان کے سر پر پہنچ چکا تھا. اور پھر بوم! S-400 بھارتی فضائیہ کا غرور، $500 ملین کا دفاعی نظام. اس کے ریڈار اور کمانڈ سینٹر شولوں میں لپٹے ہوئے تھے. مودی کا غرور خاک میں مل چکا تھا. 7 مئی کو پاک فضائیہ نے ان کے 6 جنگی طیارے، جن میں 3 رافائل شامل تھے، انہی کے گھر کے اندر، انہی کے آسمانوں پر تباہ کیے. اور آج 10 مئی کی صبح جہاں پاکستان آرمی کے میزائلوں نے انڈیا کے ہر ایئر بیس پر، ہر فوجی ٹھکانے پر قہر برسایا، وہیں پاک فضائیہ نے پھر سے ضربے کاری لگاتے ہوئے دشمن کا S-400 تباہ کر دیا. میرے دوستو، S-400 کو اس سے پہلے دنیا میں کبھی کسی فضائیہ نے تباہ نہیں کیا تھا. پاکستان نے ایئر سپیریورٹی قائم کر دی تھی. بھارتی فضائیہ کے کسی بھی جہاز میں ہمت نہیں تھی کہ وہ اپنے رن وے سے ٹیک آف کر سکے. یہ سارے اپنی کمین گاہوں میں، یعنی زیر زمین بنکرز میں پارک ہو چکے تھے. اور تاریخ میں لکھا جا چکا تھا کہ پاکستان نے ایک بار پھر اپنے سے بڑی طاقت شکست دی. ونگ کمانڈر ملک رضوان کی ہمت، مہارت اور ایمان نے وہ کر دکھایا جو دنیا میں کسی نے سوچا نہ تھا. 14 اگست 2025 کو آپریشن بنیاد المرصوص مارکہ حق میں حصہ لینے والے تمام لوگوں کو
मेडल्स दिए गए। जहां पर दुश्मन के 6 जहाज गिराने वाले पाक फजाइया के शाहीनों को सितारे जुर्रत से नवाजा गया, वहीं मलिक रिजवानुल हक साहब को तमग़े बिसालत से नवाजा गया। मेरा एज अ पाकिस्तानी शहरी हुकूमत पाकिस्तान से ये शिकवा है कि जितना बड़ा कारनामा मलिक रिजवानुल हक साहब ने किया था, तो ये भी सितारे जुर्रत के ही हकदार थे। अगर हो सके तो 6 सितंबर को उनको सितारे जुर्रत से भी नवाजा जाए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में फीडबैक लाजमी दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।